दो होते हैं दोस्त। उनमें बहुत गहरी दोस्ती होती है। बहुत प्यार करते हैं एक दूसरे के साथ, भाइयों से बढ़ के एक दूसरे पे जान निछावर करते हैं। तो होता कुछ यूँ है कि दोनों का ना ये होता है कि वो सोचती हैं कि हम ना ऐसा करते हैं। हमारी दोस्ती को काफ़ी टाइम हो गया, तो कितना अच्छा टाइम हमारा गुज़रा एक दूसरे के साथ, यहाँ तक कि हमारी औलादें जवान हो गई हैं। तो क्यों ना हम ऐसा करते हैं कि आपस में ना अपने बच्चों की शादियाँ करवा देते हैं। वो ना दोनों, तो ऐसा होता है कि ना वो दोनों ही के माइंड में ना एक ही बात चल रही होती है। अच्छा, दोनों सोचते हैं कि ना चलो मैं ना कल उससे बात करूँगा अपने दोस्त के साथ। वो दोनों जब मिलते हैं तो एक दोस्त ना उससे अपने दिल की बात कर देता है दूसरे दोस्त के साथ। तो वो कहता है कि ना ठीक है, मैं भी यही वैसे सोच रहा था, मेरे माइंड में भी यही चल रहा था कि हमारी दोस्ती को इतना टाइम हो गया है, तो क्यों ना हम ये दोस्ती को और ज़्यादा गहरा कर लें, अपने बच्चों की हम शादियाँ करवा देते हैं। वो ना एक का होता है बेटा और दूसरे की बेटी। वो ना हंसी खुशी शादी करवा देते हैं अपने बच्चों की। तो उनकी ना शादी हो जाती है, दोनों ख़ानदानों में और गहरा प्यार मोहब्बत बढ़ जाता है। तो ऐसा होता है कि वो होती है ना जिसका बेटा होता है, उस दोस्त का कारोबार होता है कपड़े का। माशाल्लाह बहुत रोज़ अल्लाह ने उसको दिया होता है, बेतहाशा पैसा होता है उसके पास, तो काफ़ी कारोबार उसने अपना फैलाया होता है। तो जब ना वो बेटे की शादी कर देता है तो वो सोचता है कि अब ना मेरी भी वैसी उम्र हो चली है और मेरा दिल करता है कि मैं रेस्ट करूं। अब तो मेरा बेटा जवान हो गया है, शादी कर दी है उसकी मैंने, तो अब ना मैं अपना कारोबार इसके हवाले करता हूँ। अब ये संभालेगा कारोबार, अपने बेटे के हवाले कर देता है कारोबार। खुद आराम से घर बैठ जाता है, कहता है कि सारी ज़िंदगी मेरी मसरूफियत में गुजरी, अब चलो मैं भी 4 दिन सुकून के गुजारूँगा। तो उसका बेटा वो संभाल लेता है। ऐसा होता है कि कोई आस्ता आस्ता टाइम गुजरता जाता है, साल 2 साल का टाइम गुजर जाता है। तो उनको ना कारोबार में लॉस होना शुरू हो जाता है, नीचे का नीचे कारोबार जाना शुरू हो जाता है कि जितना उनके वो था ना कारोबार में अरूज था, इतना फैला हुआ था, तो उस हिसाब से सवाल आ जाता है। जब बेटा संभालता है कारोबार तो वो आस्ता आस्ता इतने वो करीब हो जाते हैं कि लोगों के पैसे उन्होंने देने होते हैं, कर्जा चढ़ जाता है उन पे। तो बहुत मतलब वो ना गरीबी में आ जाते हैं। एक दफ़ा ऐसा होता है कि ना उसकी जो होती है ना लड़की की माँ, तो वो अपने उसे शोहर को कहती है कि ना देखो हमारी बेटी के इतने वो बुरे हालात हो गए हैं, तो बेचारी मेरे से देखी नहीं जाती, तो मैं सोचती हूँ कि हम क्यों ना उसकी अपनी बेटी की मदद करें। तो उसका शौहर कहता है कि देखो मैं ना मुझे कोई एतराज़ नहीं है कि हमारी बेटी है, मैं भी चाहता हूँ कि हम उसकी मदद करें, लेकिन हम कितनी उसकी मदद कर सकते हैं बताओ। हैं जो अल्लाह ताला ने डाल दी है ना किसी बंदे पे, तो वो कोई इंसान मिल के जितने भी हों ना उसका बोझ नहीं उठा सकते हैं। तो ये ना अल्लाह ताला की तरफ से है। देखो कभी उन पे रोज था इतना, तो अब इतने बुरे हालात हो गए हैं, ये भी अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश ही है। तो हम ना
میں تمہیں یہ مشورہ نہیں دوں گا کہ اپنی بیٹی کی وہ مدد کرو، یہ سب نا نصیب کا لکھا ہے، تو تم بھی یہ اپنے پلے باندھ لو۔ تو وہ بیچاری ماں ہوتی ہے تو اسے پھر بھی دکھ ہوتا ہے، بیٹی کی طرف اس کا دھیان لگا رہتا ہے۔ اچھا تو ایسا ہوتا ہے کہ کافی دن گزر جاتے ہیں، پھر نہ ظاہر ماں ہے، اس کو بیٹی کا خیال آتا ہے، تو وہ پھر اپنے شوہر کو کہتی ہے دیکھیں میں سوچ رہی ہوں کہ اپنی بیٹی کی دعوت نہ کر دوں، مجھے کافی دن سے بہت یاد آ رہی ہے، میرا دھیان اسی میں لگا رہتا ہے، بیچاری نے پتہ نہیں اچھا کھانا کھایا ہوگا نہیں، کس حال میں ہوگی بیچاری، تو مجھے سوچ سوچ کے ہول پڑتے ہیں، تو مجھے چین نہیں آتا، تو اگر آپ برا نہ مانیں تو میں دعوت کر دوں اپنی بیٹی کی۔ شوہر کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، تم چاہے روز بلاؤ اسے، روز بلا کے اسے کھانا کھلاؤ، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، جتنی دفعہ مرضی دعوتیں کرو، بلا لو تم۔ وہ خوش ہو جاتی ہے لڑکی کی ماں۔ اچھا وہ نا دعوت بھیجتی ہے بیٹی کو کہ آج تم لوگوں کی دعوت ہے، تو تم لوگوں نے نا کھانا ادھر آ کے کھانا ہے۔ وہ دونوں میاں بیوی سن کے خوش ہو جاتے ہیں، آتے ہیں وہ ادھر اپنے گھر آتی ہے وہ لڑکی شوہر کے ساتھ اپنے، تو کھانا گنا کھا لیتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں، کھانا گنا کھا کے اپنی ماں باپ سے مل کے وہ بڑا خوش ہوتی ہے۔ اچھا تو اس کی جو لڑکی کی ماں ہوتی ہے نا، وہ نا سوچتی ہے کہ میں نا ان کو وہ بنا دیتی ہوں لڈو موتی چور کے، تو ان کو ساتھ دے دوں گی، جا کے کھا لیں گے۔ تو وہ نا لڈو بناتی ہے اپنے ہاتھوں سے موتی چور کے، تو وہ جب لڈو بناتی ہے نا تو ان لڈوؤں کے اندر نا وہ رکھ دیتی ہے سونے کے سکے، تو لڈو بنا دیتی ہے، کیونکہ وہ سوچتی ہے کہ پہلے بھی میرے شوہر نے منع کر دیا تھا مدد کرنے سے بیٹی کی، تو اب میرے سے تو رہا نہیں جاتا، میری بیٹی کو بہت تکلیف ہے بیچاری کو، چلو آخر ماں تھی نا، اس کا دل تڑپتا تھا بیٹی کے لیے، اس نے کہا میں اس کو اس طرح سے دے دیتی ہوں، چلو گھر جا کے جب یہ کھائیں گے لڈو تو یہ سکے نکلیں گے تو خوش ہو جائیں گے، اس سے کوئی کاروبار کر لیں گے، ان کے حالات کچھ بہتر ہو جائیں گے۔ اچھا جی وہ نا چلے جاتے ہیں، میاں بیوی رخصت ہو جاتے ہیں گھر سے کھانا کھانا کھا کے، راستے میں جاتے ہیں تو آپس میں سوچتے ہیں، بات کرتے ہیں کہ دیکھو میں سوچ رہا ہوں کہ یہ لڈو ہم نے کیا کرنے ہیں مٹھائی کھا کے، ہماری تو دنیا ہی اجڑ گئی ہے، تو ہمیں تو کچھ اچھا نہیں لگتا، تو ہم تو یہ دعوت پہ بھی اپنے کیا نام ہے امی ابو کی وجہ سے آئے تھے، چلو وہ خوش ہو جائیں گے، انہوں نے اتنی محبت سے ہمیں دعوت دی تھی، تو ہم اگر نہ آتے تو ان کا دل برا آتا، تو اب یہ لڈو ہے تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ ہمارے تو گھر پہ فاقے چل رہے ہیں اتنے، تو یہ لڈو اتنے مزے کے ہیں تو کیوں نہ ہم یہ ادھر بیچ دیتے ہیں حلوائی کو، وہ نا ان کو حلوائی کی دکان نظر آ جاتی ہے، مٹھائی والی نا وہاں پہ دکان ہوتی ہے، وہ جاتے ہیں میاں بیوی، اس کو کہتے ہیں کہ نا آپ نا یہ لڈو خرید لیں ہم سے، یہ گھر کے بنے ہوئے ہیں، بہت مزے کے ہیں، فریش لڈو ہیں، تو آپ یہ خرید لیں ہم سے، ہمیں پیسے دے دیں۔ وہ دکاندار جب دیکھتا ہے کہ بڑے پیارے لڈو لگ رہے ہیں، تازہ تازہ فریش بنے ہوئے گھر کے، تو یہ تو ایسے ہاتھوں ہاتھ بک جائیں گے میرے لڈو، وہ لے لیتا ہے، ان کو دے دیتا ہے پیسے، وہ اب چلے جاتے ہیں گھر۔ تو ایسا ہوتا ہے کہ نا جس ادھر سے ہی نا وہ لڑکی کا باپ گزرا ہوتا ہے، وہ اس نے ادھر سے گزرنا ہوتا ہے نماز پڑھنے کے لیے، تو راستے میں اسی مٹھائی والے کی دکان پڑتی ہے، وہ جب دیکھتا ہے مٹھائی گھر کے بنے ہوئے لڈو ہیں یہ، تو یہ آپ لے جاؤ مٹھائی، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، وہ لڈو لے لیتا ہے، گھر چلا جاتا ہے لڈو لے کے، تو وہ نا اپنی بیوی کو دے دیتا ہے،
लड्डू कि चलो ये मैं लाया हूँ मिठाई, तो लाओ प्लेट में डाल के खाते हैं। वो जब उसकी बीवी वो खोलती है डिब्बा, तो ज़ाहिर है उसने वो लड्डू बनाए होते हैं, उसके हाथों के बने होते हैं, वो देख के हैरान रह जाती है। वो अपने शौहर से पूछती है कि ये लड्डू आप कहाँ से लेके आए हैं? वो कहता है मैं ना ये मिठाई वाली दुकान से लाया हूँ लड्डू। कहती है अच्छा। वो ना लड्डू जब तोड़ती है ना, तो उसके अंदर वही सोने का सिक्का होता है। उसका शौहर हैरान रह जाता है, वो दूसरा तोड़ती उसमें भी, तीसरा तोड़ती उसमें भी। तो वो ना अपने शौहर के सामने ना वो शर्मिंदा सी हो जाती है। वो कहता है क्या हुआ है तुम्हें? तो वो कहती है कि आपको मैंने कहा था ना कि हम अपनी बेटी की मदद करते हैं किसी तरह से, आपने कहा कि ना नहीं नसीब, हम नसीब का लिखा नहीं बदल सकता, तो इसलिए ना तुम उनको ना अपनी ज़िंदगी में ना खुद ही वो करने दो कोशिशें, तो आगे बढ़ने दो उनको। ऊंच नीच ज़िंदगी में आती रहती है, हम कितनी दफ़ा मदद कर देंगे बेटी की बताओ। एक दिन तो आखिर उसको खुद को ही ये सारा कुछ हैंडल करना है ना, उसके मियाँ को और उसे खुद को। तो लेकिन मेरा ना उसी में ध्यान लगा रहता था, तो परेशान रहती थी। आपके समझाने से भी ना मैं परेशान रहती थी। तो मुझे था कि मैं बेटी की मदद करूं, तो मैंने ना आपको बताए बगैर उसको ये लड्डू बना के दिए थे मोती चूर के। तो इसमें मैंने शर्फियाँ रख दी थी, मतलब वो सिक्के सोने के, कि चलो जब वो खाएंगे तो उनको मिलेंगे तो वो खुश हो जाएंगे, तो इससे चलो उनकी हेल्प हो जाएगी, मदद हो जाएगी, तो कोई ये बेच के ना उसका कारोबार कर लेंगे। तो लेकिन आपने जो कहा था ना वो बिल्कुल सच था, लेकिन मैं नहीं समझी। अब मेरी समझ में आई ये बात कि नसीब का लिखा ना कभी नहीं बदल सकता, हम लोग नहीं बदल सकते, हम इंसान नहीं बदल सकते नसीब का लिखा, सिवाय अल्लाह के। अल्लाह ही नसीब लिखता है बंदे के, और अल्लाह ही गरीबी अमीरी जो भी है ना हालात इंसान के लिए पैदा करता है, वो अल्लाह ही करता है। हम इंसान नहीं किसी के लिए भी कुछ कर सकते हैं। अब देखें ना, मैंने उसको किस तरीके से लड्डू बना के दिए, सिक्के रखे, उसको पैसों से मतलब मदद करना चाहिए, तो लेकिन उसके हाथ में जाके भी तो वो इस्तेमाल नहीं कर सके, तो उल्टा हमारे पास ही वापस आ गए हैं वो। तो आप बिल्कुल ठीक कहते थे, मुझे समझ लग गई है।